बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज 29 जनवरी 2025 बरोज़ bod 29 रजब मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना का इजलास, खित्ते और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल का जायज़ा। सऊदी काबीना का जो इजलास है वो सऊदी वली अहद के साथ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के टेलीफोनिक राब्ते, इतालवी वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी के दौरा सऊदी अरब और दीगर अमूर से भी इजलास में आगाह किया गया। इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। वज़रा कौंसिल का हफ्तावार इजलास वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत मुनक़्क़द हुआ। एसपी के मुताबिक वज़ीर इत्तलात सलमान अल दोस्तरी ने बताया कि वज़ीर ख़ारजा के दौरा लेबनान और शाम के हवाले से काबीना को तफ़सीलात से आगाह किया गया। तवक्कलना प्लेटफॉर्म पर सऊदी इवेंट्स नई सहूलत का इजाफा कर दिया गया। सऊदी अरब में कौमी तकरीबात के मरकज़ का कहना है कि तवक्कलना प्लेटफॉर्म पर सऊदी इवेंट्स के उन्वान से नई सहूलत का इजाफा किया गया। सबक न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब के विजन 2030 के तहत सऊदी अरब की कौमी तकरीबात के बारे में फौरी और मुकम्मल मालूमात की फराहमी आसान बनाते हुए तवक्कलना पर सऊदी इवेंट्स के इंडेक्स का इजाफा किया गया है, जिसके ज़रिए तकरीबात के दिन और मुकाम के बारे में तमाम मालूमात फराहम की जाएंगी। कौमी मरकज़ बराए तकरीबात ने मजीद बताया कि सऊदी डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सदाया और कौमी मरकज़ की पार्टनरशिप से नई सहूलत जारी की गई है, जिसके ज़रिए सार्फिन को तकरीबात के मकामात, टिकट की खरीदारी, बुकिंग और दीगर सहूलतें फराहम की जाएंगी। शहज़ादा फैसल बिन फरहान से रियाद में तुर्की के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से मंगल को रियाद में तुर्क हम मनसब हकान फैतान ने दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुश्तरका मफाद के इलाकाई अमूर पर बातचीत के लिए मुलाकात की। एसपी के मुताबिक दोनों वज़ीर ख़ारजा ने सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान ताल्लुकात और उन्हें मुख्तलिफ शोबों में तरक्की देने के तरीक़ों का जायज़ा लिया। पाकिस्तान बहरिया के जहाज़ यमामा का दौरा जद्दा और दो तरफ़ा मश्क में शिरकत की। पाकिस्तानी बहरिया के नए कमीशन शुदा जहाज़ यमामा ने रोमानिया से पाकिस्तान के लिए सफ़र के दौरान जद्दा सऊदी अरब का दौरा किया और रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेस के जहाज़ के साथ दो तरफ़ा मश्क में हिस्सा लिया। डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन पाकिस्तान नेवी की जानब से जारी बयान के मुताबिक जद्दा बंदरगाह पहुँचने पर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेस के आला हुकाम और पाकिस्तानी सफारत खाने के नुमाइंदगान ने जहाज़ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। बंदरगाह पर कैंप के दौरान जहाज़ के अमले ने पेशा वराना सरगर्मियों में हिस्सा लिया, जिनमें जहाज़ों के दो तरफ़ा दौरे, बहरी अमूर पर बातचीत और बहरी क़यादत के साथ मुलाकात शामिल थी। खाना काबा की दीवारों और गुलाफ को छूना, इदारा अमूर हरमैन की हदायत क्या हैं। इदारा अमूर हरमैन शरफैन ने बाज़ ज़ायरीन की जानब से खाना काबा में किए जाने वाले गलत अमूर की निशानदही करते हुए उन्हें ऐसा न करने की हदायत की है। सबक न्यूज़ के मुताबिक इदारा अमूर हरमैन की जानब से ज़ायरीन की आगाही के लिए हदायत जारी की हैं। हदायत में कहा गया है कि मुकाम इब्राहिम या खाना काबा की दीवारों और गुलाफ को छूना गैर इस्लामी काम है जो सुन्नत से साबित नहीं है। इदारा अमूर हरमैन ने मजीद कहा, तवाफ़ काबा के लिए जो जायज़ अमल है वो हजर असवद और रुकन यमानी की जानब हाथ बुलंद करके तकबीर कहना या अगर मुमकिन हो तो हजर असवद को छूना या बोसा देना है। इससे पहले इदारा अमूर हरमैन की जनरल अथॉरिटी ने उमरा ज़ायरीन से दरख्वास्त की थी कि वो तवाफ़ काबा के दौरान आदाब का ख्याल रखें, आवाज़ बुलंद ना करें और बिला वजह रश का बाइस ना बने। ज़ायरीन हरम को चाहिए कि वो इस अजीम मुकाम की हुर्मत के तकाज़ों का ख्याल करें और कोई भी ऐसा काम ना करें जो यहाँ के एहतराम और तकद्दुस के खिलाफ हो। हजर असवद को बोसा देने के बारे में इदारा अमूर हरमैन का कहना था, उमरा ज़ायरीन कोशिश करें कि वो ऐसे वक्त में हजर असवद को बोसा दें जब काबा में रश ना हो। तवाफ़ मुकम्मल करने के बाद बिला वजह मताफ़ में ना ठहरें और मताफ़ में मौजूद अहलकारों की हदायत पर अमल करें। रियाद सीज़न में द लायन किंग के मौसीकार लीबू एम की परफॉर्मेंस। डिज्नी के मरूफ गुलकारों के तख्लीक़ कार, जनूबी अफ्रीका के म्यूज़िक प्रोड्यूसर और कंपोज़र लीबू एम ने अपने पहले सऊदी अरब के दौरे के दौरान शानदार कैरियर पर बातचीत की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक 1994 की मकबूल फिल्म द लायन किंग के मशहूर गीत सर्कल ऑफ लाइफ के मुनफरद इब्तदाई नगमे के तख्लीक़ कार लीबू एम ने 2024 की फिल्म मुफासा द लायन किंग के लिए स्टूडियो का दोबारा रुख किया।
لیبو ایم نے اس فلم کے نگومسو نامی گانا کمپوز کیا ہے اور وی گو ٹوگیدر 2 اور امریکی نغمہ نگار لین مینوئل میرانڈ کے ساتھ مل کر کمپوز کیا ہے۔ ریاض سیزن کے تحت محمد عبدہ ایرینا میں منعقد ہونے والے میوزک ایونٹ میں جنوبی افریقی تخلیقی فنکار لیبو ایم نے جرمنی کے معروف موسیقار ہانس زمر کے ساتھ مل کر پرفارم کیا۔ لیبو ایم نے کہا، مجھے یہاں ہوٹل میں قیام کے دوران صحرا میں جانے کا موقع ملا اور 5 سال سے بھی کم وقت میں ہونے والی تبدیلی اور یہاں کی ترقی دیکھی ہے۔ مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ایسے وقت میں یہاں آیا ہوں جب ایسا لگتا ہے کہ سعودی عرب ثقافتی طور پر دنیا کے لیے خاص مقام ہے۔ لیبو نے مزید کہا، سعودی عرب میں فینس سے بات کر کے اچھا لگا ہے اور ملک کے بارے میں جان کر ایسا محسوس ہوا جیسے میں ایک نئے سفر پر آیا ہوں جو کہ بہت دلچسپ ہے۔ محفوظ فاصلہ چھوڑیں، موبائل فون کا استعمال غلط ٹریفک 900 ریال تک کے جرمانے عائد کرے گی۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ڈرائیونگ کے دوران گاڑیوں کے درمیان محفوظ فاصلہ چھوڑنے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے وضاحت کی ہے کہ یہ حادثات سے بچنے کا ایک بڑا عنصر ہے، خاص طور پر اچانک رک جانے کی صورت میں۔ سعودی ٹریفک نے کہا، محفوظ فاصلہ نہ چھوڑنے یا ڈرائیونگ سے توجہ وہ ہٹانے سے متعلق خلاف ورزیوں پر 300 ریال تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ محفوظ فاصلہ نہ چھوڑنا ٹریفک کی خلاف ورزی ہے جو کہ ڈرائیور اور مسافروں کی جان کو خطرے میں ڈالتی ہے۔ محکمہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے ڈرائیونگ کے دوران کسی اور چیز میں مشغول ہونے کے خلاف بھی خبردار کیا ہے، جیسے کہ موبائل فون کا استعمال، اور اسے ایک لاپرواہی کے طور پر بیان کیا جو گاڑی کے مالک اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو حادثات کے خطرے سے دوچار کرتا ہے۔ انہوں نے ڈرائیورز پر زور دیا کہ وہ ٹریفک ایکسیڈنٹ سے بچنے کے لیے سڑک پر پوری توجہ دیں، یہ نوٹ کرتے ہوئے کہ ڈرائیونگ کے دوران موبائل فون استعمال کرنے پر جرمانہ 500 سے 900 ریال تک مقرر ہے۔ دوسری طرف انہوں نے کہا ہے کہ اپنی حفاظت اور دوسروں کی حفاظت کے لیے تھکے ہوئے ہیں اور غنودگی کی حالت میں گاڑی چلانے سے گریز کریں۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے تھکاوٹ یا نیند کے دوران ڈرائیونگ کے خطرات سے خبردار کرتے ہوئے زور دیا کہ اس سے ایکسیڈنٹ کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے وضاحت کی ہے کہ ڈرائیونگ کے دوران غنودگی، ارتکاز میں کمی اور اس کے علاوہ رد عمل میں سست روی، ٹکرانے یا پٹڑی سے اترنے کے امکانات میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ یہ ہنگامی حالات میں فوری اور درست فیصلے کرنے کی صلاحیت کو بھی متاثر کر دیتا ہے۔ مرور نے ڈرائیوروں پر زور دیا ہے کہ وہ گاڑی چلانے سے پہلے آرام کریں، تھکاوٹ محسوس ہونے پر گاڑی چلانا بند کر دیں تاکہ آپ کی اور لوگوں کی جان کی تحفظ ہو سکے۔ سعودی عرب کی انسانی وسائل اور سماجی ترقی کی وزارت نے 50 یا اس سے زیادہ کارکنوں والی کمپنی پر زور دیا ہے کہ وہ کیوا پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے ٹریننگ ڈیٹا ہے اس کو ظاہر کریں۔ وزارت نے وضاحت کی ہے، اس فیصلے کا مقصد شفافیت کو بڑھانا، پرائیویٹ شعبے میں تربیتی پروگراموں کا جو معیار ہے وہ بلند کرنا، قومی سطح پر تربیتی ڈیٹا کے واضح اشارے فراہم کرنا اور کارکردگی اور پیداواری صلاحیت اس کو بڑھانا ہے۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے ایرو ہیڈ برانڈ بیف وہ روسٹ پروڈکٹ کے خلاف ایک انتباہ جاری کیا ہے جو کہ اصل ملک UAE ہے۔ وزن کے پیکیجز میں پیک کیا گیا 2 سے 3 کلوگرام ہے، جس کی جو پروڈکشن ڈیٹ ہے وہ 2/12/2024 ہے اور ایکسپائری ڈیٹ 1/4/2025 ہے اور جس کا بیچ نمبر B09M24NW ہے۔ فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن نے وضاحت کی ہے کہ لیبارٹری کے جو تجزیے ہیں اس کے نتائج سے پتہ چلا ہے کہ یہ بیکٹیریا سے آلودہ ہیں اور آپ کی صحت کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں۔ اتھارٹی نے سفارش کی ہے کہ صارفین اس پروڈکٹ کو استعمال کرنے سے گریز کریں اور اگر آپ کے پاس موجود ہے تو اس کو ضائع کر دیں، اور اس کے علاوہ جو امپورٹ کرنے والی کمپنی ہے اس کے خلاف قانونی اقدامات کرنے کے علاوہ اس پروڈکٹ کو سعودی عرب کی مارکیٹ سے واپس لینے کے لیے ضروری اقدامات کر لیے گئے ہیں۔ انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ فوڈ سسٹم اور اس کے انتظامی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے پر 10 سال سے زیادہ قید یا 10 ملین ریال جرمانہ یا دونوں سزائیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ انہوں نے وضاحت کی ہے کہ ایسی کسی بھی خلاف ورزی کو برداشت نہیں کیا جائے گا جس سے شہریوں اور رہائشیوں کی جو صحت ہے وہ متاثر ہو۔ انہوں نے یہ کہا کہ مصنوعات کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہیں اور آپ بھی 1999 کال کے ذریعے یونیفائڈ کال سینٹر جو اتھارٹی کا ہے اسے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب بحیرہ احمر کے ساحل پر زیر آب ثقافتی ورثے کے مقامات کا سروے شروع۔ سعودی عرب میں ہیریٹیج اتھارٹی نے زیر آب ثقافتی ورثے کے مقامات کے سروے اور دستاویز کاری کے دوسرے مرحلے کے آغاز کا اعلان کیا ہے۔ اس سروے کا مقصد زیر آب ثقافتی ورثے کے مقامات کا مطالعہ کرنا اور انہیں ڈاکومنٹ کرنا ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 68 پیسے، STC پے 73 روپے 44 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 38 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 81 پیسے، منی گرام 73 روپے 38 پیسے، انجاز بینک 73 روپے اور
₹42 दे रहा है। इंडिया के लिए फॉरेन बैंक ₹22.78, एचडीसी पे ₹22.60, तहवीला राजी ₹22.67, वेस्टर्न यूनियन ₹22.74, मनीग्राम ₹22.52, जाज बैंक ₹22.58 दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।